वेलकम बैक। ट्रंप इंतजामिया की गफलत, जंगी मंसूबा मीडिया से शेयर करने का इंकशाफ। यमन में हौजियों के ठिकानों पर बमबारी का मंसूबा सोशल मीडिया ग्रुप पर शेयर किया गया। नायब सदर, वुज़रा समेत आला हुक्काम और सहाफ़ी भी सोशल मीडिया ग्रुप में शरीक थे। अमरीकी वजीर दिफा पैट हेग्ज़ेट ने हमले का मंसूबा ग्रुप के अरकान में शेयर किया था। यमन पर हमले से पहले तफसीलात शेयर करने पर ट्रंप इंतजामिया को कड़ी तनकीद का सामना है। साबिक CIA चीफ लियोन पेनेटा ने कहा, मामले की तहकीकात करके जिम्मेदार को बरतरफ किया जाए। अमरीकी इमिग्रेशन कवानीन में सख्ती के बाद बरतानिया और जर्मनी ने अपने शहरियों के लिए इंतबाह जारी कर दिया। बरतानवी महकमे खारजा के मुताबिक अमरीका में इमिग्रेशन कवानीन पर सख्ती से अमल दरामद हो रहा है। अमरीकी इमिग्रेशन कवानीन की खिलाफ वर्जी पर संगीन नताइज का सामना करना पड़ सकता है। अमरीकी कवानीन तोड़ने पर ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर्स को जेर हिरासत या गिरफ्तार किया जा सकता है। 3 जर्मन शहरियों को अमेरिका में दाखिले से रोके जाने और हिरासत में लिए जाने का मामला। जर्मन हुक्काम कहते हैं जर्मन शहरियों की अमेरिका में हिरासत के वाक़े की तहकीकात कर रहे हैं। ऑपोजिशन तंग नजरी की सियासत छोड़कर अवाम का सोचे। चेयरमैन PP बिलावल भुट्टो कहते हैं, मुल्क की दिफा की बात हो या आलमी कुव्वतों की साजिशों की बात, तमाम सियासी जमातों को जाती मसाइल भूलकर मुल्क को कौम का दिफा करना चाहिए। ऑपोजिशन लीडर से कहा है, आपकी जमात एक ही इशू पर सियासत करती है, अवाम के और भी मसाइल हैं। क़यादत की रिहाई और रिलीफ मांगने के अलावा कौमी इशू को तरजीह देनी चाहिए। बलूचिस्तान के हर तालीमी इदारे में कौमी तराना पढ़ने का फैसला। सूबे के स्कूलों कॉलेजेस में कौमी परचम भी लहराया जाएगा। रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे और सरगर्मियों में मुलव्वस सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई होगी। तकरीब से खिताब में वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने कहा, हार्ड कोर दहशतगर्दों से कोई रियायत नहीं होगी। हुकूमत किसी किस्म की ब्लैक मेलिंग में नहीं आएगी। रियासत मुखालिफ अनासिर का डटकर मुकाबला करेंगे। वज़ीर आला का कहना था कि सड़कें खोलने का हुक्म सुप्रीम कोर्ट ने दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने हमें ये हुक्म दिया है, जितनी भी शाहराएं हैं उनको खुला रखा जाएगा। तो ये फैसला आपकी हुकूमत ने कर लिया है, गो के मुश्किल फैसला था, बिकॉज राइट टू प्रोटेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन हर एक को देता है। वही कॉन्स्टिट्यूशन राइट टू असेंबली जो है उसको ऑर्गेनाइज करने का हक आपकी हुकूमत को देता है। ये जो रोजाना की बुनियाद पर हार्डकोर टेररिस्ट की लाशों पे भी जिस तरह सियासत की जा रही है, उसको अब इनकरेज नहीं किया जाएगा। कराची की सड़कों पर टैंकरों की दहशतगर्दी जारी। जो बच्चा दुनिया में नहीं आया था उसे भी कुचलकर मार डाला। मलीर में खातून शौहर के साथ चेकअप के लिए जा रही थी। टैंकर की टक्कर से मियां बीवी मौके पर जान बहक। सड़क पर डिलीवरी हुई लेकिन बच्चा बच न सका। संगदिल ड्राइवर ने रॉन्ग साइड से आकर मोटरसाइकिल को टक्कर मारी। रहनुमा MKM पाकिस्तान आसिया इसाक मलिक कराची में टैंकर की टक्कर से जहां वक्त फैमिली के लवाहिकीन से मुलाकात के लिए उनके घर पहुंच गईं। आसिया इसाक का कहना था कि ट्रैफिक पुलिस हुकाम से बात हुई थी, रात 11 से पहले टैंकर नहीं चलेंगे। ये ट्रैफिक पुलिस के साथ सिंध हुकूमत की भी नाअहली है। शहरियों को आपस में लड़ाने की साजिश की जा रही है, जिसको नाकाम बनाना है। जिसने ये किया है उसको कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। उनसे हमारी बात हुई थी, उन्होंने हमें यकीन दहानी करवाई थी कि कम से कम इस हमारे इलाके में जो ये मलिर हॉल्ट की तरफ से रोक दिया जाता है, 10:30 बजे से पहले कोई ट्रैफिक नहीं चलेगा, लेकिन उसके बावजूद भी चल रहा है। ट्रैफिक के अलावा जिसकी जिम्मेदारी है वो इसकी जिम्मेदारी को पूरा करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। ये सिर्फ हुकूमत की जो है नाअहली है, खतरनाक काम हो रहा है। भाई से लड़ा नहीं सामने छोड़ के, तो इसको हमें नाकाम बनाना है। हाँ, जो इसका कल्प्रेट है उसको, ये मेरा आपसे वादा है, इंशाल्लाह हम उसको क्या करें जान तक पहुँचाएंगे। और सिर्फ यही नहीं है, बल्कि इस बात को भी अश्योर करवाएंगे कि ये ऐसे हादसा और सानियात दोबारा कभी ना हो। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी कहते हैं, डंपर और टैंकर माफिया कान खोलकर सुन ले, इन्हें आखिरी वार्निंग दे रहा हूं, इनका जीना हराम कर दूंगा। डंपर माफिया के खिलाफ अवामी अदालत में फैसला करूंगा। कराची के इलाके मलीर हॉल्ट पर पानी के टैंकर की टक्कर से हामला खातून और शौहर के जांबक होने का मुकदमा थाना मॉडल कॉलोनी में रात गए दर्ज कर लिया गया। मुकदमे में दौरान ड्राइविंग, लापरवाही और दीगर दफात लगाई गई हैं। हादसे का जिम्मेदार ड्राइवर और क्लीनर पुलिस की हिरासत में, जबकि पानी का टैंकर तहवील में है। उधर डेरा गाजी खान में तेज रफ्तार ट्रक ने 2 मोटरसाइकिलों को टक्कर मार दी। 2 भाइयों समेत 4 अफराद जान से गए। पुलिस ने बताया, हादसा गाजी घाट टोल प्लाजा के करीब पेश आया। तेज रफ्तार ट्रक के ब्रेक फेल हो गए थे, जिसके बायस ट्रक बेकाबू हो गया और उसने 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 5 अफराद को रौंद डाला। रेस्क्यू हुकाम ने बताया, एक शख्स जख्मी हुआ है, जिसे टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है।
پاکستان میں زرعی انقلاب لایا جا سکتا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا تقریب سے خطاب. کہا زراعت پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی ہے. کسان کو بیج، کھاد اور اصلی دواؤں کی ضرورت ہے. وفاقی حکومت صوبوں کے ساتھ مل کر یہ اشیاء فراہم کر دے تو زرعی انقلاب آ جائے. خبر یہ کہ مریم نواز پنجاب میں اسپتالوں کی حالت پر پھر برہم. جناح اسپتال کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر کاشف اور پرنسپل اصغر نقی کو معطل کر دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب جناح اسپتال لاہور پہنچی تو شعبہ ایمرجنسی میں مریضوں نے شکایتوں کے انبار لگا دیے. اسٹور میں موجودگی کے باوجود دوائیں نہ دینے پر وزیر اعلیٰ نے سخت برہمی کا اظہار کیا. وزیر اعلیٰ نے ہربنس پورہ میں فیلڈ اسپتال کا بھی دورہ کیا. طبی سہولتوں، دواؤں کا اسٹاک اور معیار چیک کیا. وزیر اعلیٰ نے خصوصی اجلاس میں اسپتالوں کے واجبات کی فوری ادائیگی اور مفت دواؤں کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی. ہر سرکاری اسپتال میں دستیاب دواؤں کی فہرست لگانے کا حکم دیا. سرکاری اسپتالوں میں مریم نواز شکایات کاؤنٹر فعال اور نمایاں کرنے کا بھی حکم دیا. وزیر اعلیٰ نے میڈیکل سٹی پروجیکٹ کا پلان بھی طلب کر لیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی سے منگل اور جمعرات کی ملاقات بحال کر دی. سلمان اکرم راجہ جو نام دیں گے صرف وہی ملاقات کر سکے گا. قائم مقام چیف جسٹس نے بانی کی بچوں سے ملاقات کے لیے ٹرائل کورٹ کو درخواست جمع کرانے کی ہدایت کی. عدالت نے حکم دیا جو بھی بانی پی ٹی آئی سے ملے گا وہ میڈیا ٹاک نہیں کرے گا. پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں کوئی سمجھتا ہے بانی معافی مانگے گے تو اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آج عدالت نے بالکل واضح کر دیا کہ یہ میٹنگ جمعرات والی بھی کرائی جائے گی اور اس کے لیے 6 نام ہیں جو میں دوں گا یا گور خان صاحب دیں گے یا انتظار پنجوتا صاحب دیں گے. ظاہر ہے مل کر دیں گے. شرط صرف یہ لگی ہے کہ جو رفقا ملیں گے وہ اسی وقت جیل سے باہر آ کر کوئی سیاسی گفتگو نہیں کریں گے. تو ہم نے کہا ٹھیک ہے. گفتگو پہ تو قدغن کسی انسان کی نہیں لگ سکتی. ناممکن ہے. اس پہ سوال ہی نہیں بنتا. عمران خان کوئی معافی نہیں مانگیں گے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان کسی سے کوئی معافی مانگیں گے تو اس خیال کو آپ خارج از امکان کر دیں. بہت اچھی گفتگو ہماری ہو رہی ہے. بڑا ہماگیر قومی اتحاد جو ہے وہ پیدا ہوگا جس کا مقصد اس ملک میں آئین کی بحالی، انسانی حقوق کی بحالی. کسی پارٹی سے رابطہ نہیں، راستے میں کوئی مل جاتا ہے تو دعا سلام کر لیتا ہوں. لوگ ایسے ہی جگتے بنا رہے ہیں. شیر افضل مروت کی صحافیوں سے گفتگو. کہا نظریں بانی کی طرف ہیں، وہ جب بھی بلائیں گے چلا جاؤں گا. کسی پارٹی کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے. راستے میں کوئی مل گیا تو سلام دعا سب کے ساتھ کر لیتا ہوں. باقی تو میں خان کے ساتھ ہوں اور خان کی طرف ہی میری نظریں ہیں اور باقی یہ ویسی لوگ جگتے بنا رہے ہیں. اگر پی ٹی آئی میں ہونا جو ہے میں نے ذائشہ بتانا تھا تو بتا دیتا. خان صاحب سے کب ملنے چاہتے؟ جب خان صاحب بلائیں گے. ٹھیک ہے. تو آپ خود ملنے چلے جائیں؟ میں خود ملنے سے قاصر ہوں کیونکہ کتنا گر لوگ ہوتے ہیں جو ہماری ملاقات میں رکاوٹ ڈال دیتے. صحافی فرحان ملک کے خلاف ریاست مخالف ویڈیوز بنانے کا الزام ہے. سندھ ہائی کورٹ نے فرحان ملک کی مقدمہ خارج کرنے کی درخواست پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے. سماعت عید کی تعطیلات کے بعد تک ملتوی کر دی گئی. درخواست گزار کے وکیل کا کہنا ہے جب انکوائری شروع ہوئی ہے اس وقت پیکا ترمیمی ایکٹ نہیں تھا. صحافی فرحان ملک جسمانی ریمانڈ پر ایف آئی اے کے حوالے ہیں. آج عدالت میں پیش کیا جائے گا. ڈی جی ایف آئی اے جان محمد سے عہدے کا چارج لے کر گریڈ 21 کے عبدالخالق شیخ کو قائم مقام ڈی جی ایف آئی اے تعینات کر دیا گیا. وزارت داخلہ کے اعلامیے کے مطابق عبدالخالق شیخ ڈی جی نیشنل پولیس بیورو بھی ہوں گے. کراچی سے آپ کو خبر دیں گے جہاں ملیر ہالٹ کے قریب حادثے پر ٹریفک پولیس کی تفصیلی رپورٹ جاری کر دی گئی ہے. واٹر ٹینکر رکاوٹ توڑ کر مخالف لین میں داخل ہوا اور حادثہ ہوا. اسی پر مزید جانیں گے. ہمارے نمائندے بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. کامل عارف. کامل اپڈیٹ کیجیے گا. جی دیکھیے ٹریفک پولیس نے ایک نئی ٹیم بنائی ہے جس کا کام یہ. جی کامل آپ کو بتا رہے ہیں کہ ملیر ہالٹ کے قریب حادثے پر ٹریفک پولیس کی تفصیلی رپورٹ جاری اور رپورٹ کے مطابق واٹر ٹینکر رکاوٹ توڑ کر مخالف لین میں داخل ہوا اور حادثہ ہوا. ڈرائیور کے دعوے کے برعکس واٹر ٹینکر کے بریک صحیح حالت میں پائے گئے اور سڑک پر مضبوط ڈیوائیڈر نہ ہونے سے واٹر ٹینکر مخالف لین میں آیا. ملیر ہالٹ کے قریب حادثے پر ٹریفک پولیس کی تفصیلی رپورٹ جاری. رپورٹ کے مطابق واٹر ٹینکر رکاوٹ توڑ کر مخالف لین میں داخل ہوا اور حادثہ ہوا. ڈرائیور کے دعوے کے برعکس واٹر ٹینکر کے بریک صحیح حالت میں پائے گئے ہیں اور سڑک پر مضبوط ڈیوائیڈر نہ ہونے سے واٹر ٹینکر مخالف لین میں آیا. کامران ٹسوری حیدرآباد میں گفتگو کریں.
MQM वाले भी मेरे भाई साथ खड़े हैं, ये भी अकेले जाके मांग रहे हैं। जिस दिन मुझे कहेंगे इनके साथ जाने के लिए भी तैयार हूँ। इमरान भाई, ये जो कराची में वाकया हुआ है डंपर वाला, इसका हल क्या है? मुतवातिर ये वाकयात हो रहे हैं। मैंने तो पहले दिन कहा था कि ये डंपर माफिया है, ये ट्रैफिक गर्दी है, इन्हें लगाम दी जाए और अगर ये बेकाबू रहेंगे इसी तरह से तवातिर से ये लोगों को कुचलते रहेंगे। कल जो वाकया हुआ है न ये पहला है न आखिरी है। अभी तक जो मैंने कही बातें उन पर अमल दरामद नहीं किया गया। मैं आज कहता हूं 1 हफ्ते के लिए DIG ट्रैफिक को मेरे मातहत करें। एक डंपर के तले अगर कोई कुचला गया तो मैं अपने ओहदे से इस्तीफा दूंगा 1 हफ्ते के लिए। बल्कि ये जो मेयर कराची है इसको भी मेरे हवाले करें। अगर कराची के रोड रास्ते 1956 की तरह धुलना ना शुरू हो तो मेरा नाम बदल दे। जावेद निहारी भाई का शुक्रिया, आज उन्होंने बेहतरीन इंतजाम किया है। जी भाई, एक सवाल ले लेते हैं। सवाल गवर्नर साहब, ये बताइएगा कि वफाक की जानिब से तकरारी कैनालों पे बात हो रही है चोलिस्तान में, आप वफाक के नुमाइंदे हैं सिंध में, तो सिंध का मुकदमा आप लड़ेंगे? पूरा सिंध सरापा एहतजाज है इस पे। देखें, कालाबाग डैम कई सालों से उस पर सियासत हो रही है, उस पर सियासत हो रही है। कैनाल की बातें कर रहे हैं सारे। मैं सिंध की पूरी आवाम को इस रमजानुल मुबारक के महीने में कसम खा के कहता हूं कि उस पे कैनालों पे सियासत हो रही है। जिस दिन सियासत बंद होगी, आए बैठे हम सब सर जोड़कर, गवर्नर हाउस का दरवाजा खुला हुआ है, आए बैठकर तमाम सियासी जमातें बैठकर बात करते हैं। अगर जरूरत नहीं है तो बिल्कुल नहीं बनने चाहिए, अगर जरूरत है तो बनने चाहिए, लेकिन पहले ये सियासत तो खत्म हो। पहले मेरे शहर में जो डंपर तले कुचले जा रहे हैं उसका तो कोई इंसाफ हो। पहले इस हैदराबाद जो कि सिंध का दूसरा बड़ा शहर टैक्स पे कर रहा है, उनके मसाइल तो हल हों। ये वो बहुत सारी बातें हैं जो मैं शायद कैमरे के सामने ना कर सकूं, लेकिन मैं हकाइक जानता हूं। हकाइक तल्ख है। आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है, और ट्रक भी वो ट्रक जो हमारे ही बच्चों को कुचल रहा है। पहले इसे बंद किया जाए, बैठकर बात की जाए, वफाक और सूबे आपस में बैठे ताकि हम सब मिलकर ऐसा हल निकाल सकें जो कि अवाम के मसाइल को हल करता हो। आज पाकिस्तान अपने माशी बहरान से गुजरते गुजरते उड़ान की तरफ जा रहा है। हमें सबको मिलकर एक टेबल पर बैठकर कैनाल का इशू हो, बाकी इश्यूज हो, K4 का इशू हो, PTI को तो मैं कहता हूं पूरी MQM में शामिल हो जाए। और बोले आप पैकेज ले लो। बादशाह के मुलाजमिन को 13 में। आगे बढ़ें और बताएं आपको मौसम का अहवाल। क्वेटा में आज तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमात के मुताबिक बलोचिस्तान में मगरबी हवाओं का सिलसिला दाखिल हो गया। क्वेटा समेत सूबे के 15 अजला में तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर में मौसम खुश्क और मतला अबर आलूद रहने का इम्कान है। कराची में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। महकमा मौसमात के मुताबिक बारिशें बरसाने वाले इस नए सिस्टम के तहत क्वेटा, ज़ियारत, जोब, मूसाखेल, चमन, मस्तूंग, पशीन, कला सैफुल्ला, कला अब्दुल्ला, लोरालाई में बारिश की पेशगोई की गई है। कराची में मंगल बुध को मौसम गर्म रहने का इम्कान है।
تو ملک بھر میں 24ویں سحری کی تیاریاں جاری ہیں اور سحری کے لیے شہریوں نے مختلف فوڈ سٹریٹس کا رخ کیا ہے۔ کراچی میں یونیورسٹی روڈ کی فوڈ سٹریٹ پر عدنان راجپوت موجود ہیں اور لاہور ٹاؤن شپ سے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے خواجہ رمضان مجید۔ عدنان، پہلے آپ کی جانب آئیں گے، کراچی میں آج لوگ کیا پسند کر رہے ہیں سحری میں کھانے کے لیے؟ دیکھیے جی، کراچی میں آج تو ویسے تو شہر بھر کی مختلف فوڈ اسٹریٹ میں لوگوں کا کافی رش ہے۔ ہم آج موجود ہیں یونیورسٹی روڈ کی فوڈ اسٹریٹ پر، یہاں پر مختلف کھانے شہری میں لوگوں کے لیے تیار کیے جا رہے ہیں، لیکن یہاں پر جو اسپیشل ہیں وہ ہیں افغانی کھانے، جن میں افغانی سیخ بوٹی، نمکین بوٹی ہے، اس کے علاوہ نمکین روسٹ ہے، جبکہ افغانی کڑھائی بھی یہاں پر تیار کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پر افغانی پلاؤ جو ہیں وہ کافی مشہور ہیں، جو شہری جو ہیں جنہیں کھانے میں زیادہ تر ترجیح دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر ٹھنڈی ٹھار لسی، ملائی والی لسی ہے، سحری کرتے جو شہری ہیں وہ لسی بھی پیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ لوگوں کی کافی بھیڑ ہے، عید الاضحیٰ بھی، عید الفطر بھی قریب ہی ہے، اور جو شہری جو ہیں بازاروں میں خریداری مکمل کرنے کے بعد ان شہریوں نے بھی شہر بھر کی مختلف فوڈ اسٹریٹ کا شروع کر دیا ہے۔ کراچی شہر کا آج بھی کافی موسم خوشگوار ہے، سمندری ہوائیں چل رہی ہیں، اور جو شہری ہیں وہ رمضان المبارک کی 24ویں سحری کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جی، تو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے ساتھ مزیدار لسی کا کیا ہی کمبینیشن ہوگا۔ ساتھ ہی رہیے، لاہور کا رخ کرتے ہیں، خواجہ رمضان ہمارے ساتھ موجود ہے۔ رمضان، بتائیے لاہور میں سحری میں آج کیا ہے اسپیشل؟ جی بالکل، لاہور میں آج سحری میں جو ہے وہ نہاری ہے، بیف نہاری، مٹن نہاری، چکن نہاری، اور اس کے ساتھ سری پائے اور باربی ایک دلچسپ مینیو ہے سحری میں۔ اور شہر لاہور کا بھی سویرے موسم خوشگوار ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، اور ٹھنڈی ہوا میں چلنے کے بعد لاہوریے جو ہیں وہ بڑے من چلے اور بیتاب ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے۔ تو وہ رات گئے شاپنگ کے بعد اب مختلف فوڈ پوائنٹس کے جتنے بھی ہیں لاہور کے، وہاں کا انہوں نے رخ کیا ہوا ہے اور وہاں پر بیٹھ کر سحری کر رہے ہیں۔ میں اس وقت ٹاؤن شپ کا جو مشہور فوڈ پوائنٹ ہے برکت چوک، وہاں پر موجود ہوں، اور یہاں پر سحری کی جا رہی ہے، اور سحری میں یہ مختلف قسم کے پکوان ہیں، جس میں نہاری ہے، باربیکیو ہے، اسی طرح سے بونگ ہے، سری پائے ہیں، اور یہ جو ایک تگڑی قسم کی جو سحری ہے وہ لاہوریے کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لسی بھی جو ہے وہ ایک لازمی جزو ہے، جیسا کہ وہاں پر کراچی میں لسی کو انجوائے کیا جا رہا ہے، تو ادھر لاہوریے بھی تو ان کا ایک روایتی ناشتہ جو ہوتا ہے دن میں بھی، عام اوقات میں بھی، وہ بھی اگر نان چنے ہوں، سری پائے ہوں، تو اس کے ساتھ لسی لازمی ہوتا ہے۔ تو سحری میں لسی تو جسے کہتے ہیں نا کہ موسٹ امپورٹنٹ جو جزو ہوتا ہے سحری کا، یہ بتائیے آپ نے لسی شسی پی ہے، صحیح سحری کیا یا نہیں؟ جی بالکل، ہم بھی اب اس کوریج کے بعد ڈیفینیٹلی سحری کریں گے، اور لسی تو یہاں پر لاہوریوں کا ایک مزاج میں بھی شامل ہے، اور دوسرا پھر گرمی کی شدت کو بھی کم کرنے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ ویسے ایسی بھی بات نہیں ہے، کراچی والے بھی جو ہے نا لسی اب پیتے ہیں۔ عدنان بتا رہے ہیں ہمیں کہ لسی بھی یہاں پر موجود ہے۔ جی بالکل، اب کراچی والوں کی بھی ظاہر مزاج اور طبیعت تبدیل ہونا شروع ہو چکی ہے۔ تو لاہوریے تو اندرون لاہور کا یہ کلچر رہا ہے کہ وہاں پر لسی بہت زیادہ پی جاتی ہے، اور لسی کے بعد اب لاہور کے جو دیگر علاقہ جات ہیں وہاں پر بھی لسی کو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے، اور پنجابی ویسے بھی زیادہ لسی کو پسند کرتے ہیں۔ تو اس لیے لسی ایک جو ہے وہ لازمی جز بن چکا ہے، سحری ہو یا کوئی بھی کھانا ہو، اس میں لسی لازمی چلے آپ بھی سحری کیجئے، لسی شسی انجوائے کیجئے۔ عدنان راجپوت اور خواجہ رمضان دونوں اپڈیٹ کرے تھے سحری کے بارے میں، آپ دونوں کا شکریہ۔ اب رخ کر لیتے ہیں کوئٹہ کا، جہاں شہریوں نے آج چنے پراٹھوں سے سحری کرنے کا پروگرام بنایا ہے۔ ہمارے نمائندے عزیز الرحمان کاکڑ ایک ریسٹورنٹ پر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں، بتائیے گا عزیز۔ مبارک کے آخری عشرے میں عید کی شاپنگ کی وجہ سے اکثر شہری جو ہے وہ باہر سحری کرنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ آج دوستوں نے چنے سے ہی سحری کرنے کا پروگرام بنایا۔ اس وقت میں موجود ہوں کوئٹہ کے فوڈ اسٹریٹ پر، جہاں پر کچھ شہری یہاں پر موجود ہے جو انڈا چنا، کوفتہ چنا اور مرغ چنے سے سحری کر رہے ہیں۔ ان سے جاننا چاہتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے۔ گھر میں بھی سحری ہوتا ہے، لیکن جمروز کا جو ناشتہ ہے وہ ماشاءاللہ بہت اچھا ناشتہ ہے۔ اس میں جو ذائقہ ہے وہ چنا، انڈا چنا ہو گیا، سادہ چنا ہو گیا، مرغ چنا ہو گیا، اس کا ماشاءاللہ بہت اچھا ذائقہ ہے۔ اکثر یہاں کے لوگ جو ہے گوشت کھانے کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، آپ لوگ چنے سے سحری کر رہے ہو، کیا وجہ ہے؟ چنا میں بھی بہت ذائقہ ہے تو گوشت میں بھی ہے، ہم لوگ چنا بھی بہت پسند کرتا ہے۔ ایک سال سے ہم لوگ ادھر آتے ہیں دوستوں کے ساتھ، گھر میں بھی لے کے جاتے ہیں ہم لوگ۔ بالکل، جیسے ان کا کہنا تھا کہ گھر میں تو اکثر سحری ہوتی رہتی ہے، شاپنگ کے بہانے دوستوں سے ملاقات کے لیے ہم لوگ باہر آئے ہیں، تو اسی لیے سوچا کہ آج ہم لوگ یہاں سے سحری کر لیں۔ اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہاں پر سحری کرنے کے ساتھ ساتھ یہ گھر کے لیے بھی لے کر جا رہے ہیں۔
मुल्तान में शहरियों की बड़ी तादाद मसरूफ तरीन सूरज म्यानी रोड से सहरी की खरीदारी कर रही है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे राना फारूक से। हम सूरज म्यानी रोड पर मौजूद हैं। ये शहर का मसरूफ तरीन रोड है। यहाँ पर हर चीज़, हर किस्म की लवाजमात जो शहरी के लवाजमात होते हैं वो दस्तियाब हैं। यहाँ पर शहरियों की बड़ी तादाद जो है वो शहरी की खरीदारी में मसरूफ़ है। इनसे बात करेंगे। जनाब ये बताइएगा कि क्या कुछ परचेज़ कर लिया आपने शहरी के लिए? शहरी के लिए माशाल्लाह दही लस्सी वगैरह ये सारा कुछ सामान परचेज़ करके जाते हैं और माशाल्लाह अच्छा होता है सारा सब कुछ। आप बताइएगा जी क्या कुछ परचेज किया आपने शहरी के लिए और क्या रूटीन है आपकी? ये डेली की रूटीन है जी। ये पुलवासल चौक सूरज म्यानी रोड है। डेली आते हैं रूटीन में, जैसे दही वगैरह, बच्चों के लिए चने वगैरह, शहरी के यानी कि इंतजाम करते हैं। यहीं से आके डेली लेते हैं जी। जी इसी तरह की सूरत हाल है शहर में। जिस तरफ भी जाएं वहाँ पर रौनकें हैं, गहमा गहमी है और शहरियों की बड़ी तादाद जो है वो शहरी की खरीदारी में मसरूफ़ है। और महंगाई के दौर में जहां हर चीज दुगने भाव बिक रही है, वहीं सखर के एक बारबेक्यू स्टॉल ने माह रमजान के दौरान पकवानों की कीमत में कमी कर दी है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे सलीम सेहतू से। बताइएगा सलीम। शिकारपुर फाटक के इलाके में मौजूद एक मुनफरिद स्टॉल है जहां पर माह मुकद्दस के दौरान इस स्टॉल के मालिक ने जो रेट है वो 30 से 40% कम कर दिए हैं। बारबेक्यू स्टॉल के मालिक का कहना है कि शिकारपुर फाटक का जो इलाका है वहां पर जो लोग हैं, जो आबादी है, वो गरीब और मुतवस्सित तबके के लोगों पर मुश्तमिल है। तो उन्होंने इस वजह से अपने स्टॉल पर माह मुकद्दस के दौरान शहरी में रेट कम कर दिए ताकि सभी लोग जो हैं वो शहरी के लिए जो बारबेक्यू आइटम जैसे कि हमारे साथ इस स्टॉल के मालिक मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। बताइए कि माह रमजान के दौरान आपने क्या रेट रखे, कितना फर्क है आपके रेट में जो शहर में दीगर जो स्टॉल लगे हुए हैं? जैसे शहर के रेट हैं उसी से हमने 30% कम डिस्काउंट लगाए हैं। स्टॉल के मालिक आपने उनकी बात सुनी कि इस पे रेट जो है इसलिए कम कर दिए गए ताकि जो सब लोग हैं वो शहरी के लिए जो तमाम जो लवाजमात है, जो बारबेक्यू आइटम्स है, जहाँ मुर्ग कढ़ाई है, जो दीगर चीज़ें वो अपनी फैमिली के साथ जो है वो खा सकें। लोगों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है यहाँ पर जो अब शहरी के लिए जो बारबेक्यू आइटम्स है उसकी खरीदारी कर रही है। लोबिया पेशावर के शहरियों की पसंदीदा गज़ा है और लोबिया फ्राई गवर्नमेंट कॉलेज चौक का हो तो दोस्तों के साथ सहरी तो बनती है। हमारे नुमाइंदे जफर इकबाल वहां मौजूद सहरी करने वालों से बात कर रहे हैं। मैं पेशावर के गवर्नमेंट कॉलेज चौक में मौजूद हूँ और अगर हम यहाँ की स्पेशलिटी की बात करें तो यहाँ पर बीफ टिक्का जो है यहाँ की स्पेशलिटी है, लेकिन इसके साथ साथ लोबिया फ्राई जो कि पुख्तून कौम की एक पसंदीदा खुराक है वो भी यहाँ मिलता है और उस दाल फ्राई जो है वो भी उस अपनी मिसाल आप है। यहाँ पर कुछ लोग मौजूद हैं जो अभी यहाँ पर सहरी कर चुके हैं, उनसे बात करेंगे। दोस्त इकट्ठे होते और फिर इधर आते, ये टिक्कों का प्रोग्राम करते और ये लोबिया वगैरह, कलूल वगैरह ये मिक्स करके कढ़ाई वगैरह खा ले। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि ये यहाँ पर आकर ना सिर्फ बीफ टिक्का और फ्राई लोबिया से लुत्फानंदोज होते हैं बल्कि दोस्तों के साथ मिलकर दिन भर की जो तकन है वो भी यहाँ पर ही गपशप के जरिए उतारते हैं। जी पाकिस्तान रेलवे का ईद पर किरायों में 20% कमी का ऐलान। रेलवे हुकाम ने कहा है कि किरायों में कमी का इत्तलाक तमाम मेल, एक्सप्रेस और इंटरसिटी मुसाफिर ट्रेनों पर होगा। किरायों में कमी का इत्तलाक ईद के तीनों दिनों की बुकिंग पर होगा। किरायों में कमी का इत्तलाक ईद स्पेशल ट्रेनों पर नहीं होगा। रेलवे की जानिब से किरायों में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। खुसूसी रियायत का मकसद ईद उल फितर की खुशियों में आवाम को रिलीफ फराहम करना है। और जनाब हैदराबाद के शहरी आज पहुंचे हैं लतीफाबाद के मशहूर होटल पर जहां वो देसी मुर्ग, बकरे की सब्जी, दम पुख्त और बारबेक्यू से सहरी करने में मसरूफ हैं। हमारे नुमाइंदे जाम फरीद लाखों इस वक्त वहां मौजूद हैं। मजीद उनसे जानते हैं। बताइए जाम फरीद। बाद में शहरी के लिए शहरी जायकेदार तरह तरह की जो खानों की तलाश में होते हैं तो आज शहरी बड़े तादाद में पहुंचे हैं। हैदराबाद लतीफाबाद का मशहूर होटल है जहां पे सिजी बन रही है, दम पुख्त बन रहा है, देसी मुर्गा बन रहा है। ना सिर्फ हैदराबाद बल्कि जो करीबी इलाके हैं, जामशोर है, कोटड़ी है, टनवालायर है, वहाँ से भी बड़े तादाद में शहरी यहाँ पे पहुँचे हैं जो कि सहरी करने में मसरूफ़ हैं। शहरियों का कहना है कि इस होटल के लजीज खाने होते हैं तो इसलिए वो यहाँ पे पहुँचे हैं। कराची में ईद की खरीदारी ने जोर पकड़ लिया। बेशतर बाजारों में खरीदारों का रश नजर आ रहा है। खवातीन को अपने लिबास से मैचिंग बैग्स और पर्स की तलाश है। रिपोर्ट कर रही है रुबीना अलवी। पर खवातीन की खरीदारी कपड़ों के साथ मैचिंग के बैग्स खरीदे बगैर अधूरी रहती है। मैं ईदी के लिए पर्स लेने आई हूँ, मैं ईदी जमा करूँगी। खवातीन है वो मैचिंग के बैग्स लेने हमारे पास आ रहे हैं, बच्चों के पर्स भी लेने आ रहे हैं। जिस कलर का सूट होता है ना खवातीन का, वैसे भी उनको वैसे ही मैचिंग का पर्स चाहिए होता है। लेडीज बैग्स की दुकानों पर मर्द हजरात भी बैग्स की खरीदारी में दिलचस्पी लेते नजर आ रहे हैं। कोई बेटी के लिए पर्स खरीद रहा है तो कोई बेगम और मंगेतर के लिए। मैं अपनी मंगेतर के लिए खरीदने आया हूँ पर्स।
تو انہوں نے کہا تھا فرمائش کری تھی مجھ سے, تو بس اسی چکر میں گرمی میں گھوم رہا ہوں. خواتین جو ہیں وہ عید کا جو سوٹ وغیرہ ہوتا ہے اس کی میچنگ کے ان کو جو ہے پرس لینا ہوتا ہے, تو اب جو ہے ان کو دلانا ہی ہوگا ان کے ساتھ میچنگ کی جو بھی چیز ہے. بچیاں بھی عیدی جمع کرنے کے لیے خوبصورت پرس لینے کے لیے بازار پہنچ گئیں. خواتین کے لیے نت نئے ڈیزائن کے خوبصورت ترین بیگز اور پرسز مارکیٹ میں کافی ان ہیں. خواتین میچنگ کے پرسز خریدنے میں مصروف نظر آ رہی ہیں. کیمرہ مین کاشف نظامی کے ساتھ روبینہ الوی, ARY نیوز کراچی. مہنگائی ہو یا ارزانی, بچوں کو تو اپنی عید شاپنگ سے مطلب ہے. انہیں کپڑے, جوتے بھی چاہیے, گھڑی بھی چاہیے اور چشمے بھی. پشاور سے مدیحہ سنبل کی رپورٹ. سے پہلے یہ کیسے ممکن ہے کہ بچے گھروں میں بیٹھ جائیں؟ بچے والدین کو لے کر نکل پڑے ہیں بازاروں میں, مہنگائی سے بے خبر. بچوں نے تو بس نت نئے جوتے اور بہترین کپڑے ہی خریدنے ہیں. میں نے جویلری لی ہے, میں نے شوز لیے ہیں اور ساتھ میں گجرے بھی لیے ہیں. ابھی میں یہاں عید کی شاپنگ کرنے کے لیے آئی ہوں اور میں نے اپنے لیے کپڑے لیے ہیں اور جویلری میچنگ لی ہے. کپڑے لی ہے, جویلری لے لیا اور جوتے لے لی. بازاروں میں بھاؤ تاؤ کرتے والدین کی کوشش ہے کہ وہ اپنے بچوں کی خوشیوں کو پورا کریں. ان کو پسند کروانا کچھ مشکل ہوتا ہے, سائزز کا اکثر مسئلہ رہتا ہے. پرائزز تو ریزنیبل نہیں کہہ سکتے آپ, پرائسز کافی ہائی ہیں. والدین کی جیب ہلکی کرواتے بچے کسی سے پیچھے رہنا نہیں چاہتے. کیمرامین واحد خان کے ساتھ مدیحہ سنبل, ARY نیوز پشاور. عید الفطر کے قریب ترین ہونے پر لوڈ شیڈنگ سے تنگ درزی کہتے ہیں کہ عید تک مزید کپڑوں کی سلائی کرنا ممکن نہیں. حیدرآباد لیڈیز ٹیلرز نے ہاؤس فل کا اعلان کر دیا. ناصر حسن خان کی رپورٹ. شیڈنگ کے سائے میں حیدرآباد کی خواتین کی عید کی خوشیاں مان پڑنے لگیں. درزیوں نے بجلی کی طویل بندش کے باعث مزید کپڑے نہ لینے کا اندیہ دے دیا. لوڈ شیڈنگ تو اتنی ہو رہی ہے, ادھر 2 گھنٹے لائٹ آتی ہے, 2 گھنٹے لائٹ جاتی ہے, پھر بھی ہے نا مجبوری میں کام کرنا پڑتا ہے, کہیں UPS میں کبھی کسی چیز کے اندر. لیکن ہے نا وہ کام کا معیار ختم ہو گیا جو پہلے کسی ٹائم میں ہوتا تھا. یہ بھی نمٹ جائیں گے, لیکن ہاؤس فل کا بورڈ انشاءاللہ کل سے ہم لگا دیں گے. اس بار عید پر فرشی کا راج ہے. پرانے فیشن کی شلوار کو ماڈلز نے جدید انداز میں فرشی شلوار کا نام دے کر دوبارہ مقبول بنا دیا ہے. آج کل جو فرشی شلوار چلی ہے وہ نیٹ کے اوپر ذرا زیادہ دھوم مچ گئی ہے کہ جو بھی آ رہا ہے وہ فرشی شلوار. شلوار وہ پرانی ہے مگر وہ ایک نیا نام آ گیا, ڈیزائنروں نے نیا نام دے دیا فرشی کا, تو وہ فرشی شلوار ہو گئی ہے. قیمتیں چاہے آسمان سے باتیں کریں یا بجلی کی عدم دستیابی جیسے مسائل, ماہر ٹیلر اپنی مستقل گاہکوں کے لیے ہر حال میں عید کے ملبوسات تیار کر ہی دیتے ہیں. کیمرامین نعیم شاہ کے ساتھ ناصر حسن خان, ARY نیوز حیدرآباد. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے پھر وقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.